अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। जैसा कि मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था, जब हम मनठोका आबशार देखने गए थे, तो मैंने आपसे कहा था कि हम जा रहे हैं शिगर फोर्ट वैली। शिगर फोर्ट कहते हैं बहुत है वैली कहने की भी ज़रूरत नहीं है। शिगर फोर्ट जा रहे हैं। मौसम बहुत गर्म है, मगर हमने मौसम की परवाह नहीं की और ना ही हमें करनी है। तो आए फिर चलते हैं शिखर फोर्ट, और थोड़ा थोड़ा सा हम रास्ते को देखते जाएंगे, नज़ारे करते जाएंगे, साथ रहते हैं। हम शिखर फोर्ट पहुंच चुके हैं, टिकट्स ली हैं और अब चलते हैं आगे की तरफ, यानी अंदर, और देखते हैं क्या क्या नज़ारे शिखर फोर्ट में छुपे हुए हैं और कुछ बातें हो जाएं शिखर फोर्ट के बारे में, कुछ मालूमात हो जाएं। शिगर फोर्ट यानी कि किला शिगर की। किला शिगर बल्ती ज़ुबान फोंखर मायनी है इसके चट्टान वाला किला। वादी शिगर में वाक़या एक कदीम किला है जो 17वीं सदी में अमाचा ख़ानान मकामी राजा ख़ानदान ने तामीर किया था। इस किले को आगा खान कल्चरल सर्विस पाकिस्तान ने बहाल किया है। और चलते चलते हम इस शॉप पे पहुँचे जो कि बल्ती और गिलगित के तमाम तहज़ीब और सकाफ़त का मुँह बोलता सबूत है। जो पहनावे हैं, पत्थर हैं और शो पीस बहुत खूबसूरत आपको वहाँ पे मिलेंगे, सस्ते महंगे दाम जैसा आप समझें। ज़ाहिर है कि एक ऐसी जगह पे ये शॉप है जो कि आम शॉप नहीं है, तो इसकी कीमतें थोड़ी सी ज़्यादा हैं। बहाली के बाद किले को एक म्यूज़ियम और लग्जरी होटल में तब्दील कर दिया गया, जिसका इंतज़ाम सरीना होटल्स की ज़ेरे इंतज़ाम है। बहाली का अमल 1999 यानी कि 1999 से 2004 तक हुआ और उस पर तकरीबन 1.4 मिलियन अमरीकी डॉलर लागत आई। 4 सदियों पर मुहित लोक दास्तानों और दास्तानों से मुज़य्यन सरीना शिगर फोर्ट एक पुरअमन कुदरती माहौल में वाक़या एक मुनफरिद हेरिटेज बुटीक होटल है। 400 साल पुराने किले और शिगर के राजा के 17वीं सदी के महल में पनाह हासिल करें और मुहिम जोई की तलाश करें, जिसमें हाल ही में शामिल किए गए ओल्ड हाउस और गार्डन हाउस के साथ बल्ती सकाफत में ढके हुए 20 कमरे और स्वीट शामिल हैं। आरामदेह कमरों में मकामी पत्थर, अखरोट के फर्श और हाथ से बनाए गए मुद्दत के फर्नीचर यानी कि पुराने फर्नीचर, कपड़े और नवादिरात आपको सुकून में लाने के लिए खुशाइंद जगह बनाते हैं। बल्ती खानों का मज़ा लें, ख़ास तौर पर दस्तखत शुदा घरेलू चेरी आइसक्रीम जो फलों के बागात और सब्जियों के बागात से हासिल करदा अज्जा से तैयार की गई हैं, यानी ऑर्गेनिक। वादी शिगर की रग़बत का तजुर्बा करने के बहुत सारे तरीके हैं। बाहर निकलें और शिगर राग तक ट्रैकिंग ट्रेल की पैरवी करें। स्कर्दू के पुराने बाज़ार में मुकामी कारीगरों की दस्तकारी को देखें। देवसाई सतह मुर्तफ़ा की गहराई में पैदल सफ़र करें। बर्फ़ानी चीते, हिमालयाई भूरे रीछ, गोल्डन मार्मूट और तिब्बती भेड़ियों पर गहरी नज़र रखते हुए 14वीं सदी के मस्जिद का दौरा करें और चंपा और
حل پایا کے تاریخی دیہاتوں کو دیکھیں۔ ہم اگر بات کریں شگر کوٹ یعنی کہ شگر قلعہ کی تاریخ کی، سرینا شگر فورٹ جسے فونگ گھر مقامی زبان میں کہتے ہیں، اس کا مطلب ہے، جو کہ میں نے آپ کو پہلے بھی بتایا، کہ بڑی چٹان پر ایک محل۔ اور اس کے بعد میں آپ کو آگے بتاؤں کہ اس سے آگے چلتے ہوئے آپ سے میں یہ کہنا چاہوں گی، سرینا شگر فورٹ ہوٹل میں بیابان کے درمیان آرام تلاش کریں۔ فورٹ کے اندرونی مناظر، جہاں سے ہم اچھی طرح سے اندازہ لگا سکتے ہیں کہ ان کے فرنیچر کیسے تھے، دیواریں کیسے تھیں، اور لکڑی کے جو نقش و نگار بنے ہوئے ہیں ان کے اسپیشلی دروازوں پر، اور بڑے اچھے سے انہوں نے نقش و نگار بنا کے اپنے بڑے کوئی ڈیلیکیٹ انداز میں دیواروں پہ لٹکائے ہوئے ہیں۔ وہ ان کے بڑے ہی ہاتھ کا سارا کام ہے اور بڑا خوبصورت لگ رہا ہے دیکھنے میں۔ شکر کوٹ کے بارے میں کوئی کہانیاں بھی ہیں، کوئی لوک کہانی ہے، فوک کہانی ہے، جھوٹی ہے، سچی ہے، بہت ساری کہانیاں، مگر یہ کہانی میں آپ کو سناؤں گی اس وقت جب ہم التیت فورٹ جائیں گے، کیونکہ وہ اس کو فورٹ سے ریلیٹ کرتی ہے۔ تو میں آپ کو لازمی لے کے چلوں گی وہاں پہ التیت فورٹ بھی، کیونکہ وہ بھی ہمارے ٹور کا حصہ ہے۔ اور یہ دیکھیں کہ اسٹوریج کے لیے کیسے انہوں نے برتن رکھے ہوئے ہیں۔ بہرحال ہم ایک ایک چیز دیکھ رہے تھے اور سوچ رہے تھے کہ بس وہ یہ نا چیزیں ریفائن ہوتی چلی جاتی ہیں اور حسین سے حسین تر ہوتی چلی جاتی ہیں، مگر جو پائیداری ان چیزوں میں ہے وہ شاید آج کی چیزوں میں نہ ہو۔ یہ کچھ تحریریں ہیں، انہیں نسخے بھی کہا جاتا ہے، لیکن یہ وہ نسخے نہیں ہیں جو میڈیکل کے لینگویج میں یوز ہوتے ہیں۔ یہ خوشبو میں بسے خط ہو سکتے ہیں، مگر ان کی خوشبو اڑ چکی ہے، صرف نسخے رہ گئے ہیں۔ اب یہ دیکھتے ہیں ان کے گہنے۔ آلموسٹ گہنے مجھے ایسے ہی لگ رہے ہیں جیسے ہم اکثر لبرٹی میں بھی جا کے لے آتے ہیں، اور جو اسٹیل والے ہوتے ہیں نا، یہ یقیناً یہ بہت قیمتی ہوں گے یا اس ٹائپ کے بہت زیادہ سونے کے چاندی کے ہوتے ہوں گے، لیکن اسٹائل وہی ہے جو ہم آج کل بھی پہنتے ہیں۔ الغرض شگر فورٹ ایک ایسا تاریخی منظر پیش کرتا ہے کہ جب آپ اس میں داخل ہوتے ہیں تو بس اسی کے ہو کے رہ جاتے ہیں۔ اس زمانے کے آپ کو برتن نظر آتے ہیں، اس زمانے کے پہناوے نظر آتے ہیں، اس زمانے کی بیٹھک نظر آتی ہے، تو آپ بھی انہی منظروں میں چلے جاتے ہیں اور اسی فورٹ کا حصہ بن جاتے ہیں۔ دلشاد نسیم کو دیں اجازت، ہم بہت سی اور باتیں کریں گے اور جگہیں دیکھیں گے۔ اب ہمارا اگلا پروگرام ہے کہ ہم دیکھیں شینگری-لا۔ شینگری-لا ایک خواب ہے، شینگری-لا ایک آرزو ہے، اور وہ آرزو، وہ خواب جو میں نے بچپن سے دیکھا، اسے ہم نے اب کل تعبیر کرنا ہے۔ اجازت دیں، دعا میں یاد رکھیے گا۔ خدا حافظ، رب راکھا۔